अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुबशर लुकमान यूट्यूब चैनल। मेरा नाम मुबशर लुकमान है और आपको पता है कि लम्हा ब लम्हा आपके पास मैं ख़बर लेके आ रहा हूँ तहरीक लब्बैक और हुकूमत के दरमियान जो भी मुज़ाकरात हो रहे हैं। अब शेख रशीद अहमद लाहौर से इस्लामाबाद पहुँच चुके हैं और उन्होंने वहाँ जाते ही एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और उन्होंने एक बड़ा दावा किया है कि मंगल या बुध तक इंशाल्लाह तमाम मसाइल हल पा जाएंगे और जो है अब लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद तक नहीं होगी। और उम्मीद तो अब लोग ये कर रहे हैं कि जनाब हुकूमत तो पहले भी मुआहदे किए थे, तहरीरी मुआहदे किए थे और उनसे मुकर गई थी, फिर गई थी। तो इस बारी उम्मीद है और दुआ है कि हुकूमत अपने किए हुए वादों से नहीं फिरेगी। तफसीलात कुछ हुए हैं कि मुआहदे के मुताबिक लॉन्ग मार्च के शुरका मंगल या बुध तक मुरीद के रुके रहेंगे। मुरीद के, अगर आपका ताल्लुक़ पंजाब से नहीं है तो मैं आपको बताऊँ कि मुरीद के जो है गुजरांवाला और लाहौर के बीच में एक दरमियानी शहर है और मुरीद के सादुकी और ये सारे जो इलाके हैं ये चावल के लिए बड़े मशहूर हैं और आप बाहर जो बासमती चावल खाते हैं पाकिस्तान का, वो इन इलाकों से आता है। बहरहाल तफसीलात ये हैं कि अब हुकूमत तमाम बंद रास्ते खोल देगी और जहाँ कंटेनर्स हैं उन कंटेनर्स को हटा देगी ताकि आवाम की आमदोरफ्त जो है वो नॉर्मलाइज हो जाए। उससे पहले ये इत्तलात आई थी कि जेल के अंदर साद रिजवी साहब से बैकडोर मुज़ाकरात जारी हैं हुकूमती वफ़द के। और कल बीच में दरमियानी दूसरा वफ़द भी था जिसको हुकूमत ने रिक्वेस्ट की हुई थी, जिसको साहिबजादा हामिद रज़ा और जनाब सियालवी साहब ये सारे जो हैं उस वफ़द के हमरा थे और वहाँ पे थोड़ी बदमज़गी भी हो गई उस वक्त। उसकी तफसील क्या है वो मैं आपको बाद में बताऊँगा। लेकिन पंजाब की वज़ारत दाखिला ने यह कन्फर्म कर दिया है कि जी साद रिजवी साहब से जेल में मुलाकात हुई आला सतह के लोगों की। और इन मुज़ाकरात में अब जो चीज़ें डिस्कस हुई हैं वो मैं आप तक लेके आता हूँ जो बड़ी अहम है और मुझे मालूम हुआ है वो कि सबसे पहले तो साद रिजवी साहब ने कहा कि जो बुज़ुर्ग की आदत है TLP की उनको रिहा किया जाए, उसके बाद उनकी रिहाई की बारी आएगी। उसके बाद TLP को जो कलअदम जमात करार दिया गया था कुछ अर्सा पहले हुकूमत के एक नोटिफिकेशन के बाद, तो उन्होंने कहा है कि उस पर अमल दरामद नहीं हुआ तो अब उसको विड्रॉ किया जाए और तहरीक लब्बैक को कलअदम ना कहा जाए और उस पाबंदी को हटा दिया जाए। अब फिर जितने भी गिरफ़्तार कारकुनान हैं उन सबको रिहा किया जाए फ़ौरी तौर पे। गालिबन मेरी इत्तला के मुताबिक इस वक्त 178 कारकुनान तहरीक लब्बैक के जो हैं वो गिरफ़्तार हैं। अब फ़्रेंच एम्बेसडर के मामले पे हुकूमत जो है वो पुराने मुआहदे पे अमल करेगी। यानी वो पुराना मुआहदा ये था कि जी नेशनल असम्बली में एक बिल रख दिया जाएगा और उसके बाद असम्बली उसको मंजूर करती है नहीं करती है, फिर वो तहरीक लब्बैक उसके बाद उसको पुश नहीं करेगी और ये उनकी बड़ी एक असूली जीत हो जाएगी अगर पाकिस्तान की पार्लियामेंट में ये बिल टेबल हो जाता है। अभी तहरीक लब्बैक के जो लोग हैं जो मुरीद के में हैं उनसे मेरी बात हुई है शुरका से वहाँ पे, तो उन्होंने ये कंफर्म किया कि हमारे कायदीन ने हमें पाबंद किया है कि मुरीद के में ही रुके रहें मंगल तक, मंगल या बुध की दरमियानी शाम तक वो रुके रहें और जब हुकूमत अपने वादे पूरे करती है तो फिर यहाँ से विड्रॉ करेंगे, उससे पहले कोई भी विड्रॉ नहीं कर रहा। आज जब शेख रशीद साहब से प्रेस कॉन्फ्रेंस के बीच में सवाल किया गया कि अच्छा जी मुज़ाकरात ही करने तो आप 15 दिन पहले कर लेते, इतने लोग मरवाने की क्या ज़रूरत थी, तो इस सवाल को उन्होंने खैर गोल मोल कर दिया और अब साथ उन्होंने ये भी कह दिया कि फोर्थ शेड्यूल में जो लोग हैं उनको भी अब बाहर निकालने की कोशिश की जाएगी। कल की तमाम मीटिंग में जो आज अब एक मीटिंग होनी है, तमाम केसेस को ख़त्म करने की उसमें बात हो रही है कि तहरीक लब्बैक के ऊपर जितने भी केसेस हैं वो सब के सब ख़त्म किए जाएं। अब तहरीक लब्बैक के जो तर्जुमान है सजाद सैफ़ी, उन्होंने दावा किया है कि पुलिस के साथ झड़पों में उनके 6 कारकुनान शहीद हो गए हैं और 70 से ज़्यादा ज़ख्मी हैं। टोटल शुहदा की इस वक्त तादाद जो है वो 10 मुझे बताई जा रही है, जिसमें 3 पुलिस एहलकार हैं और 1 राहगीर है। सजाद सैफ़ी ने तो ये भी कहा कि हमने कब मुज़ाकरात से इनकार किया, हम तो पहले दिन से हुकूमत से कह रहे थे कि हमारे साथ बैठे, हमारे से बात करें, हम अमल दरामद करें जो हमसे मुज़ाकरात हुए हैं, जो पहले हम लोग कर चुके हैं आपसे मुआहदे, आप उनके ऊपर तो अमल दरामद करें। अब ये मंगल को पता चलेगा कि हुकूमत की नीयत कितनी साफ़ है, वो नेक नीयती से इस मसले का हल चाहती भी है या नहीं चाहती। अब तहरीक लब्बैक के 2 बुनियादी मुतालबात हैं, एक तो फ़्रेंच सफ़ीर को मुल्क बदर करना और दूसरा जो है वो हाफिज़ साद रिजवी साहब की रिहाई।
اب یہ 2 کلیدی معاملات ہیں، ان میں ایک پہ تو عمل ہو جائے گا مجھے یقین، اب دوسرا جو ہے اس پہ عمل تو شاید نہ ہو، لیکن وہ اتنا ہو جائے گا کہ نیشنل اسمبلی میں وہ بل ٹیبل ہو جائے گا کہ جی فرینچ امبیسڈر کے حوالے سے۔ اب لانگ مارچ کی بات کی جائے تو ٹی ایل پی نے اس وقت بھی جی ٹی روڈ کے وسط میں دھرنا دیے رکھا ہے، اس کی وجہ سے گجرانوالہ سے لاہور تک کی جی ٹی روڈ جو ہے اس پہ پوری ٹریفک معطل ہے، اور حکومت نے دھرنے کے اطراف میں اور ساری طرف جو ہے انٹرنیٹ کی سروس بھی بند کی ہوئی ہے تاکہ ایک دوسرے کو یہ لوگ میسیجنگ نہ کر سکیں، اور دھرنے کے شرکاء کو مقامی مدرسوں کی طرف سے کھانا فراہم کیا جا رہا ہے، اور اب انتظامیہ نے اس وقت جو ہے پولیس کو دھرنے کے ارد گرد سے ہٹا دیا ہے وہاں پہ۔ احتجاج کے باعث راولپنڈی میں انتظامیہ نے سیکورٹی سخت کر دی تھی، فیض آباد کی طرف جانے والے تمام راستے جو تھے اور روٹس مری روڈ وغیرہ ان کے اوپر بھاری پولیس اور رینجرز کی نفری تعینات تھی، کنٹینرز لگا کے پورے علاقے کو سیل کر دیا گیا تھا، لیکن اب امید ہے کہ کل تک وہ سارے کے سارے ہٹ جائیں گے اینڈ لائف ول بیکم نارمل۔ کل جو شام کو مذاکرات ہوئے ان میں ایک تو نشست تھی 7 گھنٹے کی اور ایک نشست ذرا چھوٹی تھی، اس میں کافی لوگ تھے، لیکن تمام کمیٹی والوں کے یعنی جو اراکین تھے ان کی جناب حافظ سعد رضوی صاحب سے ملاقات نہیں ہو سکی، اور یہ ایک پرائیویٹ جگہ پہ یہ ملاقات ہو رہی تھی، آپ سمجھیں، یا سرکاری سیف ہاؤس کہہ لیں، وہاں پہ یہ ملاقات ہو رہی تھی، اور اس میں ٹی ایل پی کے اندر بھی ان کی لیڈرشپ کے اندر بھی تھوڑی سی ڈویژن پائی گئی۔ کچھ لوگ چاہتے تھے کہ سعد رضوی جو ہیں وہ ابھی تک جیل میں رہیں اور اس سے تحریک جو ہے زور پکڑے گی، اور کچھ لوگ کہتے تھے کہ نہیں ان کو باہر نکالیں کیونکہ وہ زیادہ ضروری ہے۔ تو بہرحال اب اف سینس گڈ سینس پریویلز، جیسا میں نے کل رات کو ٹویٹ بھی کیا تھا، تو امید یہ ہے کہ بدھ تک سعد رضوی صاحب کے اوپر تمام کیسز جو ہیں ان کو وڈرا کر لیا جائے گا، اور یہ ٹی ایل پی کی بہت بڑی جیت ہوگی، اور اگر ٹی ایل پی کو کالعدم جو قرار دیا ہوا تھا حکومت نے، اگر وہ ان سے پابندی ہٹ جاتی ہے تو میرا خیال ہے حکومت ایک ان سے شرط رکھے گی، انفارمل قسم کی شرط رکھے گی کہ آنے والے الیکشنز میں ٹی ایل پی کسی طرح پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ گٹھ جوڑ کرے، اور ٹی ایل پی کے لیے ممکن نہیں ہے، کیونکہ اب سوشل میڈیا پہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں، ٹویٹر پہ دیکھ رہے ہیں، فیس بک پہ دیکھ رہے ہیں کہ جیسا پاکستان تحریک انصاف کے ٹرولز اور ٹی ایل پی کے ٹرولز جو ہیں وہ ایک دوسرے کے سامنے کھڑے ہیں، آمنے سامنے کھڑے ہیں، ایک وقت میں ایک ٹرینڈ بناتا ہے، دوسرے وقت میں دوسرا ٹرینڈ فوراً اوپر لے آتا ہے، اور دونوں ایک دوسرے کو ٹرینڈ جو ہیں وہ نگیٹ کرتے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں کہ آنے والے دوروں میں کیا کیا ہوتا ہے، لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ بدلتا ہے رنگ آسماں کیسے کیسے، تو یہ ہمارے آگے ہر روز ہوتا ہے۔ دوسری طرف آج میں فرینچ امبیسڈر کے حوالے سے آپ کو ایک بات بتا دوں کہ ابھی مجھے صبح کو خبر ملی کہ ٹرکی نے 10 امبیسڈرز کو پرسونا نان گراٹا دے کے ان کو ایکسپیل کر دیا ہے۔ تو ٹرکی جو ہے، جس میں فرینچ امبیسڈر بھی ہے شاید، تو اگر ٹرکی جو ہے 10 ممالک کے امبیسڈرز کو ملک بدر کر سکتی ہے پرسونا نان گراٹا دے کے کہ یہ ہمارے ملک کے لیے اچھے نہیں ہیں، تو ایک کو ہم بھی کر سکتے ہیں، کوئی اتنی قیامت نہیں آئی اور اتنی کوئی مشکل نہیں ہوئی ہے۔ تو دیکھتے ہیں حکومت اب کیا کرتی ہے، اپنے وعدوں کا پاس کرتی بھی ہے یا نہیں کرتی۔ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریے گا، بیل آئیکن کو پریس کریں۔ انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔